जानकी। सादत हसन मंटो। पूना में रेसों का मौसम शुरू होने वाला था कि पेशावर से अजीज ने लिखा कि मैं अपनी एक जान पहचान की औरत जानकी को तुम्हारे पास भेज रहा हूं। उसको या तो पूना में या बंबई की किसी फिल्म कंपनी में मुलाजिम करा दो। तुम्हारी वाकफियत काफी है। उम्मीद है तुम्हें ज्यादा दिक्कत नहीं होगी। वक्त का तो इतना ज्यादा सवाल नहीं था, लेकिन मुसीबत यह थी कि मैंने ऐसा काम कभी किया ही नहीं था। फिल्म कंपनियों में अक्सर वही आदमी औरतें लेकर आते हैं जिन्हें उनकी कमाई खानी होती है। जाहिर है कि मैं बहुत घबराया, लेकिन फिर मैंने सोचा अजीज इतना पुराना दोस्त है, जाने किस यकीन के साथ भेजा है, उसको मायूस नहीं करना चाहिए। यह सोचकर भी एक गुना तस्कीन हुई कि औरत के लिए अगर वो जवान हो, हर फिल्म कंपनी के दरवाजे खुले हैं। इतनी तरद्दुद की बात ही क्या है, मेरी मदद के बगैर ही उसे किसी न किसी फिल्म कंपनी में जगह मिल जाएगी। खत मिलने के चौथे रोज वो पूना पहुंच गई। कितना लंबा सफर तय करके आई थी, पेशावर से बंबई और बंबई से पूना। प्लेटफॉर्म पर चूंकि उसको मुझे पहचानना था, इसलिए गाड़ी आने पर मैंने एक सिरे से डब्बों के पास से गुजरना शुरू किया। मुझे ज्यादा दूर न चलना पड़ा, क्योंकि सेकंड क्लास के डब्बे से एक मुतवस्सित कद की औरत जिसके हाथ में मेरी तस्वीर थी उतरी। मेरी तरफ वो पीट करके खड़ी हो गई और एड़ियां ऊंची करके मुझे हुजूम में तलाश करने लगी। मैंने करीब जाकर कहा, जिसे आप ढूंढ रही हैं वो गालिबन मैं ही हूं। वो पलटी। ओ आप। एक नजर मेरी तस्वीर की तरफ देखा और बड़े बेतकल्लुफ अंदाज में कहा, सादत साहब, सफर बहुत ही लंबा था। बंबई में फ्रंटियर मेल से उतरकर इस गाड़ी के इंतजार में जो वक्त काटना पड़ा, उसने तबीयत साफ कर दी। मैंने कहा, असबाब कहाँ है आपका? लाती हूं। ये कहकर वो डब्बे के अंदर दाखिल हुई। दो सूटकेस और एक बिस्तर निकाला। मैंने कुली बुलवाया। स्टेशन से बाहर निकलते हुए उसने मुझसे कहा, मैं होटल में ठहरूंगी। मैंने स्टेशन के सामने ही उसके लिए एक कमरे का बंदोबस्त कर दिया। उसे गुस्ल वुस्ल करके कपड़े तब्दील करने थे और आराम करना था, इसलिए मैंने उसे अपना एड्रेस दिया और ये कहकर कि सुबह 10 बजे मुझसे मिले, होटल से चल दिया। सुबह 10:30 बजे वो प्रभात नगर, जहां मैं एक दोस्त के यहाँ ठहरा हुआ था, आई। जगह तलाश करते हुए उसे देर हो गई थी। मेरा दोस्त उस छोटे से फ्लैट में जो नया नया था मौजूद नहीं था। मैं रात देर तक लिखने का काम करने के बायस सुबह देर से जागा था, इसलिए 10:30 बजे नहा धोकर चाय पी रहा था कि वो अचानक अंदर दाखिल हुई। प्लेटफॉर्म पर और होटल में थकावट के बावजूद वो जानदार औरत थी, मगर जूं ही वो उस कमरे में जहां मैं सिर्फ बनियान और पाजामा पहने चाय पी रहा था दाखिल हुई, तो उसकी तरफ देखकर मुझे ऐसा लगा जैसे कोई बहुत ही परेशान और खस्ता हाल औरत मुझसे मिलने आई है। जब मैंने उसे प्लेटफॉर्म पर देखा था तो वो जिंदगी से भरपूर थी, लेकिन जब प्रभात नगर के नंबर 11 फ्लैट में आई तो मुझे महसूस हुआ कि या तो उसने खैरात में अपना 10-15 आउंस खून दे दिया है या उसका इस्कात हो गया है। जैसा कि मैं आपसे कह चुका हूं, घर में और कोई मौजूद नहीं था सिवाय एक बेवकूफ नौकर के। मेरे दोस्त का घर, जिसमें एक फिल्मी कहानी लिखने के लिए मैं ठहरा हुआ था, बिल्कुल सुनसान था, और मजीद एक ऐसा नौकर था जिसकी मौजूदगी वीरानी में इजाफा करती थी। मैंने चाय की एक प्याली बनाकर जानकी को दी और कहा, होटल से तो आप नाश्ता करके आई होंगी, फिर भी शौक फरमाइए। उसने इस्तेराब से अपने होंठ काटते हुए चाय की प्याली उठाई और पीना शुरू की। उसकी दाहिनी टांग बड़े जोर से हिल रही थी। उसके होठों की कपकपाहट से मुझे मालूम हुआ कि वो मुझसे कुछ कहना चाहती है, लेकिन हिचकिचाती है। मैंने सोचा शायद होटल में रात को किसी मुसाफिर ने उसे छेड़ा है। चुनाचे मैंने कहा, आपको कोई तकलीफ तो नहीं हुई होटल में? जी नहीं। मैं ये मुख्तसर जवाब सुनकर खामोश रहा। चाय खत्म हुई तो मैंने सोचा अब कोई बात करनी चाहिए। चुनाचे मैंने पूछा, अजीज साहब कैसे हैं? उसने मेरे सवाल का जवाब न दिया। चाय की प्याली तिपाई पर रखकर उठ खड़ी हुई और लफ्जों को जल्दी जल्दी अदा करके कहा, मंटो साहब, आप किसी अच्छे डॉक्टर को जानते हैं? मैंने जवाब दिया, पूना में तो मैं किसी को नहीं जानता। ओह। मैंने पूछा, क्यों, बीमार हैं आप? जी हाँ। वो कुर्सी पर बैठ गई। मैंने दरियाफ्त किया, क्या तकलीफ है? उसके तीखे होंठ, जो मुस्कुराते वक्त सुकड़ जाते थे या सुकेड़ लिए जाते थे, वाह हुए। उसने कुछ कहना चाहा लेकिन कह ना सकी और उठ खड़ी हुई। फिर मेरा सिगरेट का डब्बा उठाया और एक सिगरेट सुलगा कर कहा, माफ कीजिएगा, मैं सिगरेट पिया करती हूँ। मुझे बाद में मालूम हुआ कि वो सिर्फ सिगरेट पिया ही नहीं करती बल्कि फूंका करती थी, बिल्कुल मर्दों की तरह। सिगरेट उंगलियों में दबाकर वो जोर जोर से कश लेती और एक दिन में तकरीबन 75 सिगरेटों का धुआं खींचती थी। मैंने कहा, आप बताती क्यों नहीं कि आपको तकलीफ क्या है? उसने कुंवारी लड़कियों की तरह झुंझलाकर अपना एक पांव फर्श पर मारा।
ہائے اللہ، میں کیسے بتاؤں آپ کو؟ یہ کہہ کر وہ مسکرائی۔ مسکراتے ہوئے تیکھے ہونٹوں کی محراب میں سے مجھے اس کے دانت نظر آئے، جو غیر معمولی طور پر صاف اور چمکیلے تھے۔ وہ بیٹھ گئی اور میری آنکھوں میں اپنی ڈگمگاتی آنکھوں کو نہ ڈالنے کی کوشش کرتے ہوئے اس نے کہا، بات یہ ہے کہ 15-20 دن اوپر ہو گئے ہیں اور مجھے ڈر ہے کہ… پہلے تو میں مطلب نہ سمجھا، لیکن جب وہ بولتے بولتے رک گئی تو میں کسی قدر سمجھ گیا۔ ایسا اکثر ہوتا ہے۔ اس نے زور سے کش لیا اور مردوں کی طرح زور سے دھوئیں کو باہر نکالتے ہوئے کہا، نہیں، یہاں معاملہ کچھ اور ہے۔ مجھے ڈر ہے کہ کہیں کچھ ٹھہر نہ گیا ہو۔ میں نے کہا، اوہ۔ اس نے سگریٹ کا آخری کش لے کر اس کی گردن چائے کی تشتری میں دبائی۔ اگر ایسا ہو گیا ہے تو بڑی مصیبت ہوگی۔ ایک دفعہ پشاور میں ایسی ہی گڑبڑ ہو گئی تھی، لیکن عزیز صاحب اپنے ایک حکیم دوست سے ایسی دوا لائے تھے جس سے چند ہی دن میں سب صاف ہو گیا تھا۔ میں نے پوچھا، آپ کو بچے پسند نہیں؟ وہ مسکرائی، پسند ہے، لیکن کون پالتا پھرے؟ میں نے کہا، آپ کو معلوم ہے اس طرح بچے ضائع کرنا جرم ہے؟ وہ ایک دم سنجیدہ ہو گئی۔ پھر اس نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، مجھ سے عزیز صاحب نے بھی یہی کہا تھا، لیکن سعادت صاحب میں پوچھتی ہوں اس میں جرم کی کون سی بات ہے؟ اپنی ہی تو چیز ہے، اور ان قانون بنانے والوں کو یہ بھی تو معلوم ہے کہ بچے ضائع کراتے ہوئے کتنی تکلیف ہوتی ہے۔ بڑا جرم ہے۔ میں بے اختیار ہنس پڑا۔ عجیب و غریب عورت ہو تم جانکی۔ جانکی نے بھی ہنسنا شروع کیا۔ عزیز صاحب بھی یہی کہا کرتے ہیں۔ ہنستے ہوئے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میرا مشاہدہ ہے جو آدمی پرخلوص ہوں، ہنستے ہوئے ان کی آنکھوں میں آنسو ضرور آ جاتے ہیں۔ اس نے اپنا بیگ کھول کر رومال نکالا اور آنکھیں خشک کر کے بھولے بچوں کے انداز میں پوچھا، سعادت صاحب بتائیے، کیا میری باتیں دلچسپ ہوتی ہیں؟ میں نے کہا، بہت۔ جھوٹ۔ اس کا ثبوت؟ اس نے سگریٹ سلگانا شروع کر دیا۔ بھائی شاید ایسا ہو۔ میں تو اتنا جانتی ہوں کہ کچھ بے وقوف ہوں، زیادہ کھاتی ہوں، زیادہ بولتی ہوں، زیادہ ہنستی ہوں۔ اب آپ ہی دیکھیے نا، زیادہ کھانے سے میرا پیٹ کتنا بڑھ گیا ہے۔ عزیز صاحب ہمیشہ کہتے رہے جانکی کم کھایا کرو، پر میں نے ان کی ایک نہ سنی۔ سعادت صاحب بات یہ ہے کہ میں کم کھاؤں تو ہر وقت ایسا لگتا ہے کہ میں کسی سے کوئی بات کہنا بھول گئی ہوں۔ اس نے پھر ہنسنا شروع کیا۔ میں بھی اس کے ساتھ شریک ہو گیا۔ اس کی ہنسی بالکل الگ قسم کی تھی، بیچ بیچ میں گھنگرو سے بچتے تھے۔ پھر وہ اسقاط حمل کے متعلق باتیں کرنے ہی والی تھی کہ میرا دوست جس کے یہاں میں ٹھہرا ہوا تھا آ گیا۔ میں نے جانکی سے اس کا تعارف کرایا اور بتایا کہ وہ فلم لائن میں آنے کا شوق رکھتی ہے۔ میرا دوست اسے اسٹوڈیو لے گیا، کیونکہ اس کو یقین تھا کہ وہ ڈائریکٹر جس کے ساتھ وہ بحیثیت اسسٹنٹ کے کام کر رہا تھا، اپنی نئی فلم میں جانکی کو ایک خاص رول کے لیے ضرور لے لے گا۔ پونا میں جتنے اسٹوڈیو تھے، میں نے مختلف ذرائع سے جانکی کے لیے کوشش کی۔ کسی نے اس کا ساؤنڈ ٹیسٹ لیا، کسی نے کیمرہ ٹیسٹ۔ ایک فلم کمپنی میں اس کو مختلف قسم کے لباس پہنا کر دیکھا گیا، مگر نتیجہ کچھ نہ نکلا۔ ایک تو جانکی ویسے ہی دن اوپر ہو جانے کے باعث پریشان تھی۔ 4-5 روز متواتر جب اسے فلم کمپنیوں کے اکتا دینے والے ماحول میں بے نتیجہ گزارنے پڑے تو وہ اور زیادہ پریشان ہو گئی۔ بچہ ضائع کرنے کے لیے وہ ہر روز 20-20 گرین کونین کھاتی تھی۔ اس سے بھی اس کی طبیعت پر گرانی سی رہتی تھی۔ عزیز صاحب کے دن پشاور میں اس کے بغیر کیسے گزرتے ہیں، اس کے متعلق بھی اس کو ہر وقت فکر رہتی تھی۔ پونا پہنچتے ہی اس نے ایک تار بھیجا تھا۔ اس کے بعد وہ بلا ناغہ ہر روز ایک خط لکھ رہی تھی۔ ہر خط میں یہ تاکید ہوتی تھی کہ وہ اپنی صحت کا خیال رکھیں اور دوا باقاعدگی کے ساتھ پیتے رہیں۔ عزیز صاحب کو کیا بیماری تھی اس کا مجھے علم نہیں، لیکن جانکی سے مجھے اتنا معلوم ہوا کہ عزیز صاحب کو چونکہ اس سے محبت ہے، اس لیے وہ فوراً اس کا کہا مان لیتے ہیں۔ گھر میں کئی بار بیوی سے اس کا جھگڑا ہوا کہ وہ دوا نہیں پیتے، لیکن جانکی سے اس معاملے میں انہوں نے کبھی چوں بھی نہ کی۔ شروع میں میرا خیال تھا کہ جانکی عزیز کے متعلق جو اتنی فکر مند رہتی ہے محض بکواس ہے، بناوٹ ہے، لیکن آہستہ آہستہ میں نے اس کی بے تکلف باتوں سے محسوس کیا کہ اسے حقیقتاً عزیز کا خیال ہے۔ اس کا جب بھی خط آیا جانکی پڑھ کر ضرور روئی۔ فلم کمپنیوں کے طواف کا کوئی نتیجہ نہ نکلا، لیکن ایک روز جانکی کو یہ معلوم کر کے بہت خوشی ہوئی کہ اس کا اندیشہ غلط تھا۔ دن واقعی اوپر ہو گئے تھے، لیکن وہ بات جس کا اسے کھٹکا تھا نہیں تھی۔ جانکی کو پونا آئے 20 روز ہو چلے تھے۔ عزیز کو وہ خط پر خط لکھ رہی تھی۔ اس کی طرف سے بھی لمبے لمبے محبت نامے آتے تھے۔ ایک خط میں عزیز نے مجھ سے کہا تھا کہ پونا میں اگر جانکی کے لیے کچھ نہیں ہوتا تو میں بمبئی میں کوشش کروں، کیونکہ وہاں بے شمار اسٹوڈیو ہیں۔ بات معقول تھی، لیکن میں سینیریو لکھنے میں مصروف تھا، اس لیے جانکی کے ساتھ بمبئی جانا مشکل تھا۔ لیکن میں نے پونا سے اپنے دوست سعید کو، جو ایک فلم میں ہیرو کا پارٹ ادا کر رہا تھا، ٹیلی فون کیا۔ اتفاق سے وہ اس وقت اسٹوڈیو میں موجود نہ تھا
آفس میں نارائن کھڑا تھا۔ اسے جب معلوم ہوا کہ میں پونا سے بول رہا ہوں تو ٹیلی فون لے لیا اور زور سے چلایا، ہلو منٹو، نارائن اسپیکنگ فرام دس اینڈ، کہو کیا بات ہے؟ سعید اس وقت اسٹوڈیو میں نہیں ہے، گھر میں بیٹھا رضیہ سے آخری حساب کتاب کر رہا ہے۔ میں نے پوچھا کیا مطلب؟ نارائن نے ادھر سے جواب دیا، کھٹ پٹ ہو گئی ہے، رضیہ نے ایک اور آدمی سے ٹانکا ملا لیا ہے۔ میں نے کہا لیکن یہ حساب کتاب کیسا ہو رہا ہے؟ نارائن بولا، بڑا کمینہ ہے یار سعید، اس سے کپڑے لے رہے ہیں جو اس نے خرید کر دیے تھے۔ بات یہ ہے کہ پشاور سے میرے ایک عزیز نے ایک عورت یہاں بھیجی ہے جسے فلموں میں کام کرنے کا شوق ہے۔ جانکی میرے پاس ہی کھڑی تھی۔ مجھے احساس ہوا کہ میں نے مناسب و موزوں لفظوں میں اپنا مدعا بیان نہیں کیا۔ میں تصحیح کرنے ہی والا تھا کہ نارائن کی بلند آواز کانوں کے اندر گھسی، عورت؟ پشاور کی عورت؟ خوب، بھیجو اس کو جلدی۔ خوب، ہم بھی قصور کا پٹھان ہے۔ میں نے کہا بکواس نہ کرو نارائن، سنو، کل دکن کوئن سے میں انہیں بمبئی بھیج رہا ہوں۔ سعید یا تم کوئی بھی اسے اسٹیشن پر لینے کے لیے آ جانا، کل دکن کوئن سے، یاد رہے۔ نارائن کی آواز آئی، پر ہم اسے پہچانیں گے کیسے؟ میں نے جواب دیا، وہ خود تمہیں پہچان لے گی، لیکن دیکھو کوشش کر کے اسے کسی نہ کسی جگہ ضرور رکھوا دینا۔ 3 منٹ گزر گئے۔ میں نے ٹیلی فون کٹ کیا اور جانکی سے کہا، کل دکن کوئن سے تم بمبئی چلی جانا، سعید اور نارائن دونوں کی تصویریں دکھاتا ہوں، لمبے تڑنگے خوبصورت جوان ہیں، تمہیں پہچاننے میں دقت نہیں ہوگی۔ میں نے البم میں جانکی کو سعید اور نارائن کے مختلف فوٹو دکھائے۔ دیر تک وہ انہیں دیکھتی رہی۔ میں نے نوٹ کیا کہ سعید کا فوٹو اس نے زیادہ غور سے دیکھا۔ البم ایک طرف رکھ کر میری آنکھوں میں آنکھیں نہ ڈالنے کی ڈگمگاتی کوشش کرتے ہوئے اس نے مجھ سے پوچھا، دونوں کیسے آدمی ہیں؟ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ دونوں کیسے آدمی ہیں؟ میں نے سنا ہے کہ فلموں میں اکثر آدمی برے ہوتے ہیں۔ اس کے لہجے میں ایک ٹوہ لینے والی سنجیدگی تھی۔ میں نے کہا یہ تو درست ہے، لیکن فلموں میں نیک آدمیوں کی ضرورت ہی کہاں ہوتی ہے؟ کیوں؟ دنیا میں 2 قسم کے انسان ہیں۔ ایک قسم ان انسانوں کی ہے جو اپنے زخموں سے درد کا اندازہ کرتے ہیں، دوسری قسم ان کی ہے جو دوسروں کے زخم دیکھ کر درد کا اندازہ کرتے ہیں۔ تمہارا خیال کیا ہے؟ کون سی قسم کے انسان زخم کے درد اور اس کی تہ کی جلن کو صحیح طور پر محسوس کرتے ہیں؟ اس نے کچھ دیر سوچنے کے بعد جواب دیا، وہ جن کے زخم لگے ہوتے ہیں۔ میں نے کہا بالکل درست۔ فلموں میں اصل کی اچھی نقل وہی اتار سکتا ہے جسے اصل کی واقفیت ہو۔ ناکام محبت میں دل کیسے ٹوٹتا ہے، یہ ناکام محبت ہی اچھی طرح بتا سکتا ہے۔ وہ عورت جو 5 وقت جانماز بچھا کر نماز پڑھتی ہے اور عشق و محبت کو سور کے برابر سمجھتی ہے، کیمرے کے سامنے کسی مرد کے ساتھ اظہار محبت کیا خاک کرے گی؟ اس نے پھر سوچا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ فلم لائن میں داخل ہونے سے پہلے عورت کو سب چیزیں جاننی چاہیے؟ میں نے کہا یہ ضروری نہیں، فلم لائن میں آ کر بھی وہ چیزیں جان سکتی ہے۔ اس نے میری بات پر غور نہ کیا اور جو پہلا سوال کیا تھا اسے پھر دہرایا، سعید صاحب اور نارائن صاحب کیسے آدمی ہیں؟ تم تفصیل سے پوچھنا چاہتی ہو؟ تفصیل سے آپ کا کیا مطلب ہے؟ یہ کہ دونوں میں سے آپ کے لیے کون بہتر رہے گا؟ جانکی کو میری یہ بات ناگوار گزری۔ کیسی باتیں کرتے ہیں آپ؟ جیسی تم چاہتی ہو، ہٹائیے بھی۔ یہ کہہ کر وہ مسکرائی۔ میں اب آپ سے کچھ نہیں پوچھوں گی۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، جب پوچھو گی تو میں نارائن کی سفارش کروں گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ سعید کے مقابلے میں بہتر انسان ہے۔ میرا اب بھی یہی خیال ہے۔ سعید شاعر ہے، ایک بہت بے رحم قسم کا شاعر۔ مرغی پکڑے گا تو ذبح کرنے کے بجائے اس کی گردن مروڑے گا، گردن مروڑ کر اس کے پر نوچے گا، پر نوچنے کے بعد اس کی یخنی نکالے گا، یخنی پی کر اور ہڈیاں چبا کر وہ بڑے آرام اور سکون سے ایک کونے میں بیٹھ کر اس مرغی کی موت پر ایک نظم لکھے گا جو اس کے آنسوؤں میں بھیگی ہوگی۔ شراب پیے گا تو کبھی بہکے گا نہیں۔ مجھے اس سے بہت تکلیف ہوتی ہے کیونکہ شراب کا مطلب ہی فوت ہو جاتا ہے۔ صبح بہت آہستہ آہستہ بستر پر سے اٹھے گا، نوکر چائے کی پیالی بنا کر لائے گا، اگر رات کی بچی ہوئی رم سرہانے پڑی ہے تو اسے چائے میں انڈیل لے گا اور اس مکسچر کو ایک ایک گھونٹ کر کے ایسے پیے گا جیسے اس میں ذائقے کی کوئی حس ہی نہیں۔ بدن پر کوئی پھوڑا نکلا ہے، خطرناک شکل اختیار کر گیا ہے، مگر مجال ہے جو وہ اس کی طرف متوجہ ہو۔ پیپ نکل رہی ہے، گل سڑ گیا ہے، ناسور بننے کا خطرہ ہے، لیکن سعید کبھی کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں جائے گا۔ آپ اس سے کچھ کہیں گے تو یہ جواب ملے گا، اکثر اوقات بیماریاں انسان کی جزو بدن ہو جاتی ہیں، جب مجھے یہ زخم تکلیف نہیں دیتا تو علاج کی کیا ضرورت ہے؟ اور یہ کہتے ہوئے وہ زخم کی طرف اس طرح دیکھے گا جیسے کوئی اچھا شعر نظر آ گیا ہے۔ ایکٹنگ وہ ساری عمر نہیں کر سکے گا، اس لیے کہ وہ لطیف جذبات سے قریب قریب آ رہی ہے۔ میں نے اسے ایک فلم میں دیکھا جو ہیروئن کے گانوں کے باعث بہت مقبول ہوا تھا۔ ایک جگہ اس نے اپنی محبوبہ کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر محبت کا اظہار کرنا تھا۔ خدا کی قسم اس نے ہیروئن کا ہاتھ کچھ اس طرح اپنے ہاتھ میں لیا
जैसे कुत्ते का पंजा पकड़ा जाता है। मैं उससे कई बार कह चुका हूँ, एक्टर बनने का ख्याल अपने दिमाग से निकाल दो, अच्छे शायर हो, घर बैठो और नज़में लिखा करो। मगर उसके दिमाग पर अभी तक एक्टिंग की धुन सवार है। नारायण मुझे बहुत पसंद है। स्टूडियो की जिंदगी के जो उसूल उसने अपने लिए वजा कर रखे हैं मुझे अच्छे लगते हैं। एक्टर जब तक एक्टर है उसे शादी नहीं करनी चाहिए। शादी कर ले तो फौरन फिल्म को तलाक देकर दूध दही की दुकान खोल ले। अगर मशहूर एक्टर रहा है तो काफी आमदनी हो जाया करेगी। कोई एक्ट्रेस तुम्हें भैया या भाई साहब कहे तो फौरन उसके कान में कहो, आपकी अंगिया का साइज क्या है। किसी एक्ट्रेस पर अगर तुम्हारी तबीयत आ गई है तो तमहीदे बांधने में वक्त जाया ना करो। उससे तखलिए में मिलो और कहो कि मैं भी मुंह में जबान रखता हूँ। उसको यकीन ना आए तो पूरी जीभ बाहर निकाल कर दिखा दो। अगर कोई एक्ट्रेस तुम्हारे हिस्से में आ जाए तो उसकी आमदनी में से एक पैसा भी न लो। एक्ट्रेसों के शौहरों और भाइयों के लिए यह पैसा हलाल है। इस बात का ख्याल रखना कि एक्ट्रेस के बतन से तुम्हारी कोई औलाद न हो। स्वराज मिलने के बाद अलबत्ता तुम उसकी औलाद पैदा कर सकते हो। याद रखो कि एक्टर की भी आखबत होती है। उसे रेजर और कंघी से संवारने के बजाय कभी कभी गैर मुहज्जब तरीके से भी संवारने की कोशिश किया करो। मिसाल के तौर पर कोई नेक काम करके। स्टूडियो में सबसे ज्यादा एहतराम पठान चौकीदार का करो। सुबह स्टूडियो में आते वक्त उसे सलाम करने से तुम्हें फायदा होगा। यहाँ नहीं तो दूसरी दुनिया में जहाँ फिल्म कंपनियां नहीं होंगी। शराब और एक्ट्रेस की आदत हरगिज न डालो। बहुत मुमकिन है कि किसी रोज कांग्रेस गवर्नमेंट लहर में आकर ये दोनों चीजें ममनू करार दे दे। सौदागर मुसलमान सौदागर हो सकता है, लेकिन एक्टर हिंदू एक्टर या मुस्लिम एक्टर नहीं हो सकता। झूठ न बोलो। ये सब बातें नारायण के 10 अहकाम के उन्वान तले उसने अपनी एक नोटबुक में लिख रखी हैं, जिनसे उसके कैरेक्टर का बखूबी अंदाजा हो सकता है। लोग कहते हैं कि वो उन सब पर अमल नहीं करता, मगर यह हकीकत नहीं। सईद और नारायण के मुतालिक जो मेरे ख्यालात थे, मैंने जानकी के पूछे बगैर इशारतन बता दिए, और आखिर में उसे साफ लफ्जों में कह दिया कि अगर तुम इस लाइन में आ गई तो किसी न किसी मर्द का सहारा तुम्हें लेना पड़ेगा। नारायण के मुतालिक मेरा ख्याल है कि अच्छा दोस्त साबित होगा। मेरा मशवरा उसने सुन लिया और बंबई चली गई। दूसरे रोज खुश खुश वापस आई, क्योंकि नारायण ने अपने स्टूडियो में 1 साल के लिए 500 रुपए माहवार पर उसे मुलाजिम कर दिया था। यह मुलाजमत उसे कैसे मिली? देर तक इसके मुतालिक बातें हुई। जब और कुछ सुनने को ना रहा तो मैंने उससे पूछा, सईद और नारायण दोनों से तुम्हारी मुलाकात हुई? उनमें से किसने तुमको ज्यादा पसंद किया? जानकी के होठों पर हल्की मुस्कुराहट पैदा हुई। लफ्जिश भरी निगाहों से मुझे देखते हुए उसने कहा, सईद साहब। ये कहकर वो एकदम संजीदा हो गई। सआदत साहब, आपने क्यों इतने पुल बांधे थे नारायण की तारीफों के? मैंने पूछा, क्यों? बड़ा ही वाहियात आदमी है। शाम को बाहर कुर्सियां बिछाकर सईद साहब और वो शराब पीने के लिए बैठे तो बातों बातों में मैंने नारायण भैया कहा। अपना मुंह मेरे कान के पास लाकर पूछा, तुम्हारी अंगिया का साइज क्या है? भगवान जानता है, मेरे तन बदन में तो आग ही लग गई। कैसा लचर आदमी है। जानकी के माथे पर पसीना आ गया। मैं जोर जोर से हंसने लगा। उसने तेजी से कहा, आप क्यों हंस रहे हैं? उसकी बेवकूफी पर। यह कहकर मैंने हंसना बंद कर दिया। थोड़ी देर नारायण को बुरा भला कहने के बाद जानकी ने अजीज के मुतालिक फिक्रमंद लहजे में बातें शुरू कर दी। कई दिनों से उसका खत नहीं आया था, इसलिए तरह तरह के ख्याल उसे सता रहे थे। कहीं उन्हें फिर जुकाम न हो गया हो, अंधाधुंध साइकिल चलाते हैं, कहीं हादसा ही न हो गया हो, पूना ही ना आ रहे हो, क्योंकि जानकी को रुखसत करते वक्त उन्होंने कहा था, एक रोज मैं चुपचाप तुम्हारे पास चला आऊंगा। बातें करने के बाद जब उसका तरद्दुद कम हुआ तो उसने अजीज की तारीफें शुरू कर दी। घर में बच्चों का बहुत ख्याल रखते हैं। हर रोज सुबह उनको वर्जिश कराते हैं और नहला धुलाकर स्कूल छोड़ने जाते हैं। बीवी बिल्कुल फूहड़ है, इसलिए रिश्तेदारों से सारा रख रखाव खुद उन्हीं को करना पड़ता है। एक दफा जानकी को टाइफाइड हो गया था तो 20 दिन तक मुतवातिर नर्सों की तरह उसकी तीमारदारी करते रहे, वगैरह वगैरह। दूसरे रोज मुनासिब व मौजू अल्फाज में मेरा शुक्रिया अदा करने के बाद वो बंबई चली गई, जहां उसके लिए एक नई और चमकीली दुनिया के दरवाजे खुल गए थे। पूना में मुझे तकरीबन 2 महीने कहानी का मंजरनामा तैयार करने में लगे। हक्कुल खिदमत वसूल करके मैंने बंबई का रुख किया, जहां मुझे एक नया कॉन्ट्रैक्ट मिल रहा था। मैं सुबह 5 बजे के करीब अंधेरी पहुंचा, जहां एक मामूली बंगले में सईद और नारायण दोनों इकट्ठे रहते थे। बरामदे में दाखिल हुआ तो दरवाजा बंद पाया। मैंने सोचा सो रहे होंगे, तकलीफ नहीं देना चाहिए। पिछली तरफ एक दरवाजा है जो नौकरों के लिए अक्सर खुला रहता है। मैं उसमें से अंदर दाखिल हुआ। बावर्ची खाना और साथ वाला कमरा जिसमें खाना खाया जाता है, हस्बे मामूल बेहद गलीज थे। सामने वाला कमरा मेहमानों के लिए मखसूस था। मैंने उसका दरवाजा खोला और अंदर दाखिल हुआ।
कमरे में दो पलंग थे। एक पर सईद और उसके साथ कोई और लिहाफ ओढ़े सो रहा था। मुझे सख्त नींद आ रही थी। दूसरे पलंग पर मैं कपड़े उतारे बगैर लेट गया। पायंती पर कंबल पड़ा था। मैंने ये टांगों पर डाल लिया। सोने का इरादा कर ही रहा था कि सईद के पीछे से एक चूड़ियों वाला हाथ निकला और पलंग के पास रखी हुई कुर्सी की तरफ बढ़ने लगा। कुर्सी पर लट्ठे की सफेद शलवार लटक रही थी। मैं उठकर बैठ गया। सईद के साथ जानकी लेटी थी। मैंने कुर्सी पर से शलवार उठाई और उसकी तरफ फेंक दी। नारायण के कमरे में जाकर मैंने उसे जगाया। रात के 2 बजे उसकी शूटिंग खत्म हुई थी। मुझे अफसोस हुआ कि खामखा उस गरीब को जगाया, लेकिन वो मुझसे बातें करना चाहता था, किसी खास मौजू पर नहीं। मुझे अचानक देखकर बकौल उसके वो कुछ बेहुदा बकवास करना चाहता था। चुनांचे सुबह 9 बजे तक हम बेहुदा बकवास में मशगूल रहे, जिसमें बार बार जानकी का भी जिक्र आया। जब मैंने अंगिया वाली बात छेड़ी तो नारायण बहुत हंसा। हंसते हंसते उसने कहा, सबसे मजेदार बात तो यह है कि जब मैंने उसके कान के साथ मुंह लगाकर पूछा, तुम्हारी अंगिया का साइज क्या है, तो उसने बता दिया। कहा 24। इसके बाद अचानक उसे मेरे सवाल की बेहूदगी का एहसास हुआ और मुझे कोसना शुरू कर दिया। बिल्कुल बच्ची है। जब कभी मुझसे मुठभेड़ होती है तो सीने पर दुपट्टा रख लेती है। लेकिन मंटो बड़ी वफादार औरत है। मैंने पूछा, ये तुमने कैसे जाना? नारायण मुस्कुराया। औरत जो एक बिल्कुल अजनबी आदमी को अपनी अंगिया का सही साइज बता दे, धोखेबाज हरगिज नहीं हो सकती। अजीबो गरीब मंतक थी, लेकिन नारायण ने मुझे बड़ी संजीदगी से यकीन दिलाया कि जानकी बड़ी पुरखुलूस औरत है। उसने कहा, मंटो तुम्हें मालूम नहीं सईद की कितनी खिदमत कर रही है। ऐसे इंसान की खबरगिरी जो परले दर्जे का बेपरवाह हो, आसान काम नहीं। लेकिन ये मैं जानता हूं कि जानकी इस मुश्किल को बड़ी आसानी से निभा रही है। औरत होने के साथ साथ वो एक पुरखुलूस और ईमानदार आया भी है। सुबह उठकर उस खर जात को जगाने में आधा घंटा सर्फ करती है, उसके दांत साफ कराती है, कपड़े पहनाती है, नाश्ता कराती है, और रात को जब वो रम पीकर बिस्तर पर लेटता है तो सब दरवाजे बंद करके उसके साथ लेट जाती है। और जब स्टूडियो में किसी से मिलती है तो सिर्फ सईद की बातें करती है। सईद साहब बड़े अच्छे आदमी हैं। सईद साहब बहुत अच्छा गाते हैं। सईद साहब का वजन बढ़ गया है। सईद साहब का पुलोवर तैयार हो गया है। सईद साहब के लिए पेशावर से पोठुहारी सैंडल मंगवाई है। सईद साहब के सर में हल्का हल्का दर्द है। सईद साहब ने आज मुझ पर एक शेर कहा, और जब मुझसे मुठभेड़ होती है तो अंगिया वाली बात याद करके त्यूरी चढ़ा लेती है। मैं तकरीबन 10 दिन सईद और नारायण का मेहमान रहा। इस दौरान में सईद ने जानकी के मुतालिक मुझसे कोई बात नहीं की। शायद इसलिए कि उनका मामला काफी पुराना हो चुका है। जानकी से अलबत्ता काफी बातें हुई। वो सईद से बहुत खुश थी, लेकिन उसे उसकी बेपरवाह तबीयत का बहुत गिला था। सादत साहब अपनी सेहत का बिल्कुल ख्याल ही नहीं रखते, बहुत बेपरवाह हैं। हर वक्त सोचना, इसलिए किसी बात का ख्याल ही नहीं रहता। आप हंसने लगे, लेकिन मुझे हर रोज उनसे पूछना पड़ता है कि आप संडास गए थे या नहीं। नारायण ने मुझसे जो कुछ कहा था ठीक निकला। जानकी हर वक्त सईद की खबरगिरी में मुनहमिक रहती थी। मैं 10 दिन अंधेरी के बंगले में रहा। उन 10 दिनों में जानकी की बेलौस खिदमत ने मुझे बहुत मुतासिर किया। लेकिन यह ख्याल बार बार आता रहा कि अजीज को क्या हुआ। जानकी को उसका भी तो बहुत ख्याल रहता है। क्या सईद को पाकर वो उसको भूल चुकी थी? मैंने इस सवाल का जवाब जानकी से पूछ लिया होता अगर मैं कुछ दिन और वहां ठहरता। जिस कंपनी से मेरा कॉन्ट्रैक्ट होने वाला था, उसके मालिक से मेरी किसी बात पर चख हो गई और मैं दिमागी तकद्दुर दूर करने के लिए पूना चला गया। 2 ही दिन गुजरे होंगे कि बंबई से अजीज का तार आया कि मैं आ रहा हूं। 5-6 घंटे के बाद वो मेरे पास था और दूसरे रोज सुबह सवेरे जानकी मेरे कमरे पर दस्तक दे रही थी। अजीज और जानकी जब एक दूसरे से मिले तो उन्होंने देर से बिछड़े हुए आशिक माशूक की सरगर्मी जाहिर न की। मेरे और अजीज के ताल्लुकात शुरू से बहुत संजीदा और मतीन रहे हैं। शायद इसी वजह से वो दोनों मोतदल रहे। अजीज का ख्याल था होटल में उठ जाए, लेकिन मेरा दोस्त जिसके यहाँ मैं ठहरा था आउटडोर शूटिंग के लिए कोल्हापुर गया था। इसलिए मैंने अजीज और जानकी को अपने पास ही रखा। 3 कमरे थे। एक में जानकी सो सकती थी, दूसरे में अजीज। यूं तो मुझे उन दोनों को एक ही कमरा देना चाहिए था, लेकिन अजीज से मेरी इतनी बेतकल्लुफी नहीं थी। इसके अलावा उसने जानकी से अपने ताल्लुक को मुझ पर जाहिर भी नहीं किया था। रात को दोनों सिनेमा देखने चले गए। मैं साथ न गया, इसलिए कि मैं फिल्म के लिए एक नई कहानी शुरू करना चाहता था। 2 बजे तक मैं जागता रहा, उसके बाद सो गया। एक चाबी मैंने अजीज को दे दी थी, इसलिए मुझे उनकी तरफ से इत्मीनान था। रात को मैं चाहे बहुत देर तक काम करूं, 3:30 और 4 बजे के दरमियान एक दफा जरूर जागता हूं और उठकर पानी पीता हूं। हस्बे आदत उस रात को भी मैं पानी पीने के लिए उठा। इत्तेफाक से जो कमरा मेरा था, यानी जिसमें मैंने अपना बिस्तर जमाया हुआ था, अजीज के पास था और उसमें मेरी सुराही पड़ी थी।
اگر مجھے شدت کی پیاس نہ لگی ہوتی تو عزیز کو تکلیف نہ دیتا، لیکن زیادہ وسکی پینے کے باعث میرا حلق بالکل خشک ہو رہا تھا، اس لیے مجھے دستک دینی پڑی۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ کھلا۔ جانکی نے آنکھیں ملتے ملتے دروازہ کھولا اور کہا، سعید صاحب۔ اور جب مجھے دیکھا تو ایک ہلکی سی اوہ اس کے منہ سے نکل گئی۔ اندر کے پلنگ پر عزیز سو رہا تھا۔ میں بے اختیار مسکرایا، جانکی بھی مسکرائی اور اس کے تیکھے ہونٹ ایک کونے کی طرف سکڑ گئے۔ میں نے پانی کی سراہی لی اور چلا آیا۔ صبح اٹھا تو کمرے میں دھواں جمع تھا۔ باورچی خانے میں جا کر دیکھا تو جانکی کاغذ جلا جلا کر عزیز کے غسل کے لیے پانی گرم کر رہی تھی۔ آنکھوں سے پانی بہہ رہا تھا۔ مجھے دیکھ کر مسکرائی اور انگیٹھی میں پھونکے مارتی ہوئی کہنے لگی، عزیز صاحب ٹھنڈے پانی سے نہائیں تو انہیں زکام ہو جاتا ہے۔ میں نہیں تھی پشاور میں تو 1 مہینہ بیمار رہے، اور رہتے بھی کیوں نہیں جب دوا پینی ہی چھوڑ دی تھی۔ آپ نے دیکھا نہیں کتنے دبلے ہو گئے ہیں۔ اور عزیز نہا دھو کر جب کسی کام کی غرض سے باہر گیا تو جانکی نے مجھ سے سعید کے نام تار لکھنے کے لیے کہا۔ مجھے کل یہاں پہنچتے ہی انہیں تار بھیجنا چاہیے تھا۔ کتنی غلطی ہوئی مجھ سے، انہیں بہت تشویش ہو رہی ہوگی۔ اس نے مجھ سے تار کا مضمون بنوایا جس میں اپنے بخیریت پہنچنے کی اطلاع تو تھی، لیکن سعید کی خیریت دریافت کرنے کا اضطراب زیادہ تھا۔ انجیکشن لگوانے کی تاکید بھی تھی۔ 4 روز گزر گئے۔ سعید کو جانکی نے 5 تار روانہ کیے پر اس کی طرف سے کوئی جواب نہ آیا۔ بمبئی جانے کا ارادہ کر ہی رہی تھی کہ اچانک شام کو عزیز کی طبیعت خراب ہو گئی۔ مجھ سے سعید کے نام ایک اور تار لکھوا کر وہ ساری رات عزیز کی تیمارداری میں مصروف رہی۔ معمولی بخار تھا، لیکن جانکی کو بے حد تشویش تھی۔ میرا خیال ہے اس تشویش میں سعید کی خاموشی کا پیدا کردہ وہ اضطراب بھی شامل تھا۔ وہ مجھ سے اس دوران میں کئی بار کہہ چکی تھی، سعادت صاحب میرا خیال ہے سعید صاحب ضرور بیمار ہیں، ورنہ وہ مجھے میرے تاروں اور خطوں کا جواب ضرور لکھتے۔ 5ویں روز شام کو عزیز کی موجودگی میں سعید کا تار آیا جس میں لکھا تھا، میں بہت بیمار ہوں، فوراً چلی آؤ۔ تار آنے سے پہلے جانکی میری کسی بات پر بے تحاشا ہنس رہی تھی، لیکن جب اس نے سعید کی بیماری کی خبر سنی تو ایک دم خاموش ہو گئی۔ عزیز کو یہ خاموشی بہت ناگوار معلوم ہوئی، کیونکہ جب اس نے جانکی کو مخاطب کیا تو اس کے لہجے میں تیزی تھی۔ میں اٹھ کر چلا گیا۔ شام کو جب واپس آیا تو جانکی اور عزیز کچھ اس طرح علیحدہ علیحدہ بیٹھے تھے جیسے ان میں کافی جھگڑا ہو چکا تھا۔ جانکی کے گالوں پر آنسوؤں کا میل تھا۔ جب میں کمرے میں داخل ہوا تو ادھر ادھر کی باتوں کے بعد جانکی نے اپنا ہینڈ بیگ اٹھایا اور عزیز سے کہا، میں جاتی ہوں لیکن بہت جلد واپس آ جاؤں گی۔ پھر مجھ سے مخاطب ہوئی، سعادت صاحب ان کا خیال رکھیے، ابھی تک بخار دور نہیں ہوا۔ میں اسٹیشن تک اس کے ساتھ گیا، بلیک مارکیٹ سے ٹکٹ خرید کر اسے گاڑی پر بٹھایا اور گھر چلا آیا۔ عزیز کو ہلکا ہلکا بخار تھا۔ ہم دونوں دیر تک باتیں کرتے رہے لیکن جانکی کا ذکر نہ آیا۔ تیسرے روز صبح 5:30 بجے کے قریب مجھے باہر کا دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ اس کے بعد جانکی کی۔ لفظوں کو اوپر تلے کرتی ہوئی وہ عزیز سے پوچھ رہی تھی کہ اس کی طبیعت اب کیسی ہے اور کیا اس کی غیر موجودگی میں اس نے باقاعدہ دوا پی تھی یا نہیں۔ عزیز کی آواز میرے کانوں تک نہ پہنچی، لیکن آدھے گھنٹے بعد جبکہ نیند سے میری آنکھیں موند رہی تھیں، عزیز کی خفگی آمیز باتوں کا دبا دبا شور سنائی دیا۔ سمجھ میں تو کچھ نہ آیا لیکن اتنا پتہ چل گیا کہ وہ جانکی سے اپنی ناراضی کا اظہار کر رہا تھا۔ صبح 10 بجے عزیز نے ٹھنڈے پانی سے غسل کیا اور جانکی کا گرم کیا ہوا پانی ویسے ہی غسل خانے میں پڑا رہا۔ جب میں نے جانکی سے اس بات کا ذکر کیا تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ نہا دھو کر عزیز باہر چلا گیا۔ جانکی کمرے میں پلنگ پر لیٹی رہی۔ سہ پہر کو 3 بجے کے قریب جب میں اس کے پاس گیا تو معلوم ہوا کہ اسے بہت تیز بخار ہے۔ ڈاکٹر بلانے کے لیے باہر نکلا تو عزیز تانگے میں اسباب رکھوا رہا تھا۔ میں نے پوچھا کہاں جا رہے ہو تو اس نے میرے ساتھ ہاتھ ملایا اور کہا بمبئی، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ یہ کہہ کر وہ اکے میں بیٹھا اور چلا گیا۔ مجھے یہ بتانے کا موقع ہی نہ ملا کہ جانکی کو بہت تیز بخار ہے۔ ڈاکٹر نے جانکی کو اچھی طرح دیکھا اور مجھے بتایا کہ اسے برونکائٹس ہے، اگر احتیاط نہ برتی تو نیمونیا ہونے کا خطرہ ہے۔ ڈاکٹر نسخہ دے کر چلا گیا تو جانکی نے عزیز کے بارے میں پوچھا۔ پہلے تو میں نے سوچا کہ اسے نہ بتاؤں، لیکن چھپانے سے کچھ فائدہ نہیں تھا، اس لیے میں نے کہہ دیا کہ وہ چلا گیا ہے۔ یہ سن کر اسے بہت صدمہ ہوا۔ دیر تک وہ تکیے میں سر دے کر روتی رہی۔ دوسرے روز صبح 11 بجے کے قریب جبکہ جانکی کا بخار 1 ڈگری ہلکا تھا اور طبیعت بھی کسی قدر درست تھی، بمبئی سے سعید کا تار آیا جس میں بڑے درست لفظوں میں یہ لکھا تھا، یاد رہے کہ تم نے اپنا وعدہ پورا نہیں کیا۔ میں بہت منع کرتا رہا لیکن وہ تیز بخار میں ہی پونا ایکسپریس سے بمبئی روانہ ہو گئی۔ 5-6 دنوں کے بعد نارائن کا تار آیا، ایک ضروری کام ہے، فوراً بمبئی چلے آؤ۔ میرا خیال تھا کہ کسی پروڈیوسر سے اس نے میرے کانٹریکٹ کی بات کی ہوگی، لیکن بمبئی پہنچ کر معلوم ہوا کہ جانکی کی حالت بہت نازک ہے۔
ब्रोंकाइटिस बिगड़कर निमोनिया में तब्दील हो गया था। इसके अलावा जब वो पूना से बंबई पहुंची थी तो अंधेरी जाने के लिए चलती ट्रेन में चढ़ने की कोशिश करते हुए गिर पड़ी थी, जिसके बायस उसकी दोनों रानें बहुत बुरी तरह छिल गई थीं। जानकी ने इस जिस्मानी तकलीफ को बड़ी बहादुरी से बर्दाश्त किया, लेकिन जब वो अंधेरी पहुंची और सईद ने उसके बंधे हुए असबाब की तरफ इशारा करके कहा, मेहरबानी करके यहां से चली जाओ, तो उसे बहुत रूहानी तकलीफ हुई। नारायण ने मुझे बताया, सईद के मुंह से ये बर्फ जैसे ठंडे लफ्ज सुनकर वो एक लहजे के लिए बिल्कुल पत्थर हो गई। मेरा ख्याल है उसने थोड़ी देर के बाद ये जरूर सोचा होगा, मैं गाड़ी के नीचे आकर क्यों न मर गई। सआदत, तुम कुछ भी कहो, मगर सईद औरतों से जैसा सुलूक करता है बहुत ही नामर्दाना है। बेचारी को बुखार था, चलती रेल से गिर पड़ी थी, और वो भी इस खरजात के पास जल्दी पहुंचने के बायस। लेकिन इसने इन बातों का ख्याल ही ना किया और एक बार फिर उससे कहा, मेहरबानी करके यहां से चली जाओ। उसके लहजे में मंटो किसी जज्बे का इजहार नहीं था, बस ऐसा था जैसे लेनोटाइप मशीन से अखबार की एक सत्र ढलकर बाहर निकल आए। मुझे बहुत दुख हुआ, चुनाचे मैं वहां से उठकर चला गया। शाम को जब वापस आया तो जानकी मौजूद नहीं थी, लेकिन सईद पलंग पर बैठा रम का गिलास सामने रखे एक नज्म लिखने में मसरूफ था। मैंने उससे कोई बात न की और अपने कमरे में चला गया। दूसरे रोज स्टूडियो से मालूम हुआ कि जानकी एक एक्स्ट्रा लड़की के घर खतरनाक हालत में पड़ी है। मैंने स्टूडियो के मालिक से बात की और उसे अस्पताल भिजवा दिया। कल से वही है, बताओ अब क्या किया जाए। मैं तो उसे देखने जा नहीं सकता, इसलिए कि वो मुझसे नफरत करती है। तुम जाओ और देख कर आओ किस हालत में है। मैं अस्पताल गया तो उसने सबसे पहले अजीज और सईद के मुतालिक पूछा। जो सुलूक उन दोनों ने उसके साथ किया था, उसके बाद उसके पुरखुलूस इस्तफसार ने मुझे बहुत मुतासिर किया। उसकी हालत नाजुक थी। डॉक्टरों ने मुझे बताया कि दोनों फेफड़ों पर वरम है और जान का खतरा है, लेकिन मुझे हैरत है कि जान की इतनी बड़ी तकलीफ मर्दाना वार बर्दाश्त कर रही थी। अस्पताल से लौटा और स्टूडियो में नारायण को तलाश किया तो मालूम हुआ वो सुबह से ही गायब है। शाम को जब वो घर वापस आया तो उसने मुझे 3 छोटी छोटी शीशियां दिखाई, जिनका मुंह रबड़ से बंद था। जानते हो ये क्या है? मैंने कहा, मालूम नहीं, इंजेक्शन से लगते हैं। नारायण मुस्कुराया, इंजेक्शन ही है, लेकिन पेंसिलीन के। मुझे सख्त हैरत हुई, क्योंकि पेंसिलीन उस वक्त बहुत ही कलील मिकदार में तैयार होती थी। अमेरिका और इंग्लिस्तान में जितनी बनती है, थोड़ी थोड़ी मिलिट्री अस्पतालों में तकसीम कर दी जाती थी। चुनाचे मैंने नारायण से पूछा, ये तो बिल्कुल नायाब चीज है, तुम्हें कैसे मिल गई? उसने मुस्कुराकर जवाब दिया, बचपन में घर की तिजोरी खोलकर रुपए चुराना मेरे बाएं हाथ का काम था। आज दाएं हाथ से मिलिट्री हॉस्पिटल का रेफ्रिजरेटर खोलकर मैंने ये 3 बल्ब चुराए हैं। चलो जल्दी करो, जानकी को अस्पताल से होटल में ले चलें। टैक्सी लेकर मैं अस्पताल गया और जानकी को उस होटल में ले गया जिसमें नारायण 2 कमरों का पहले ही बंदोबस्त कर चुका था। जानकी ने मुझसे कई बार नहीफ आवाज में पूछा कि मैं उसे होटल में क्यों लाया हूं। हर बार मैंने यही जवाब दिया, तुम्हें मालूम हो जाएगा। और जब उसे मालूम हुआ, यानी जब नारायण सिरिंज हाथ में लिए उसे टीका लगाने के लिए उस कमरे में आया, तो नफरत से उसने एक तरफ मुंह फेर लिया और मुझसे कहा, सादत साहब, इससे कहिए चला जाए यहां से। नारायण मुस्कुराया, जाने मन गुस्सा थूक दो, यह तुम्हारी जान का सवाल है। जानकी को तैश आ गया, नकाहत के बावजूद उठकर बैठ गई। सादत साहब, मैं जाती हूं यहां से, या आप इस हरामखोर को निकालिए बाहर। नारायण ने धक्का देकर उसे उल्टा लिटा दिया और मुस्कुराते हुए कहा, यह हराम ज्यादा तुम्हें इंजेक्शन लगाकर ही रहेगा, खबरदार जो तुमने मजाहमत की। यह कहकर उसने एक हाथ से मजबूती के साथ जानकी का बाजू पकड़ा। सिरिंज मुझे देकर उसने स्पिरिट में रुई भिगोई। उसके बाद रुई मुझे देकर उसने सिरिंज की सुई उसके बाजू की मछली में दाखिल कर दी। वो चीखी, लेकिन पेंसिलीन उसके जिस्म में जा चुकी थी। जब नारायण ने जानकी का बाजू अपनी मजबूत गिरफ्त से अलहदा किया तो उसने रोना शुरू कर दिया। नारायण ने उसकी बिल्कुल परवाह न की और स्पिरिट लगी रुई से इंजेक्शन वाला हिस्सा पोंछकर दूसरे कमरे में चला गया। पहला इंजेक्शन रात के 9 बजे दिया था, दूसरा 3 घंटे बाद देना था। नारायण ने मुझे बताया, अगर 3 के 3.5 घंटे हो गए तो पेंसिलीन का असर बिल्कुल जायल हो जाएगा। चुनाचे वो जागता रहा। तकरीबन 11:30 बजे उसने स्टोव जलाया, सिरिंज उबाली और उसमें दवा भरी। जानकी खरखराहट भरे सांस ले रही थी, आंखें बंद थी। नारायण ने दूसरे बाजू को स्पिरिट से साफ किया और सिरिंज की सुई अंदर खुबो दी। जानकी के होठों से पतली सी चीख निकली। नारायण ने दवा जिस्म के अंदर भेजकर सुई बाहर निकाली और स्पिरिट से इंजेक्शन वाली जगह साफ करते हुए मुझसे कहा, अब तीसरा 3 बजे। मुझे मालूम नहीं उसने तीसरा चौथा इंजेक्शन कब दिया, लेकिन जब बेदार हुआ तो स्टोव जलने की आवाज आ रही थी और नारायण होटल के बैरे से बर्फ के लिए कह रहा था, क्योंकि उसे पेंसिलीन को ठंडा रखना था। 9 बजे 5वां इंजेक्शन देने के लिए जब हम दोनों जानकी के कमरे में गए तो वो आंखें खोले लेटी थी
اس نے نفرت بھری نگاہوں سے نارائن کی طرف دیکھا لیکن منہ سے کچھ نہ کہا۔ نارائن مسکرایا، کیوں جانے من، کیا حال ہے؟ جانکی خاموش رہی۔ نارائن اس کے پاس کھڑا ہو گیا۔ یہ انجیکشن جو میں تمہیں دے رہا ہوں، عشق کے انجیکشن نہیں، تمہارا نمونیا دور کرنے کے انجیکشن ہے، جو میں نے ملٹری ہاسپٹل سے بڑی صفائی کے ساتھ چرائے ہیں۔ لو اب ذرا الٹی لیٹ جاؤ اور کولہے پر سے شلوار کو ذرا نیچے کھسکا دو۔ کبھی لیا ہے یہاں انجیکشن؟ یہ کہہ کر اس نے جانکی کے کولہے پر ایک جگہ گوشت کے اندر انگلی کھبوئی۔ جانکی کی آنکھوں میں مروب سی نفرت پیدا ہوئی۔ جب اس نے کروٹ بدلی تو نارائن نے کہا، شاباش۔ پیشتر اس کے کہ جانکی کوئی مزاحمت کرے، نارائن نے ایک ہاتھ سے اس کی شلوار نیچے کھسکائی اور مجھ سے کہا، اسپرٹ لگاؤ۔ جانکی نے ٹانگیں چلانا شروع کی تو نارائن نے کہا، جانکی ٹانگیں واگے مت چلاؤ، میں انجیکشن لگا کے رہوں گا۔ غرض کے 5واں انجیکشن دے دیا گیا۔ 15 اور باقی تھے جو نارائن کو ہر 3 گھنٹے کے بعد دینے تھے، اور یہ 45 گھنٹے کا کام تھا۔ 5 انجیکشن سے وہ جانکی کو بظاہر کوئی نمایاں فائدہ نہیں پہنچا تھا، لیکن نارائن کو پینسلین کے اعجاز کا یقین تھا اور اسے پوری امید تھی کہ وہ بچ جائے گی۔ ہم دونوں بہت دیر تک اس نئی دوا کے متعلق باتیں کرتے رہے۔ 11 بجے کے قریب نارائن کا نوکر میرے نام ایک تار لے کر آیا۔ پونا سے تھا۔ ایک فلم کمپنی نے مجھے فوراً بلایا تھا، اس لیے مجھے جانا پڑا۔ 10-15 دنوں کے بعد کمپنی ہی کے کام سے میں بمبئی آیا۔ کام ختم کر کے جب میں اندھیری پہنچا تو سعید سے معلوم ہوا کہ نارائن ابھی تک ہوٹل ہی میں ہے۔ ہوٹل بہت دور شہر میں تھا، اس لیے رات میں وہیں اندھیری میں رہا۔ صبح 8 بجے وہاں پہنچا تو نارائن کے کمرے کا دروازہ کھلا تھا۔ اندر داخل ہوا تو کمرہ خالی پایا۔ دوسرے کمرے کا دروازہ کھولا تو ایک دم آنکھوں کے سامنے کچھ ہوا۔ جانکی مجھے دیکھتے ہی لحاف کے اندر گھس گئی، اور نارائن نے جو اس کے ساتھ لیٹا تھا مجھے واپس جاتے دیکھ کر کہا، آؤ منٹو آؤ، میں ہمیشہ دروازہ بند کرنا بھول جاتا ہوں، آؤ یار بیٹھو اس کرسی پر، لیکن یہ جانکی کی شلوار دے دینا۔